वो सारे बेसमेंट पानी था, 17 फुट पानी, तकरीबन 11 बजे तक ये मुसलसल पानी था। ये एनओसी याफ्ता सोसाइटी है तो सीडीए के अंडर आ गई ना। ईद से चंद दिन पहले भी यहाँ पानी आया इसी तरह। ये अल्लाह पे ना डालें कि कुदरत की तरफ से है, ये हमारी अपने हाथों की कमाई है। हमारी गाड़ी यहाँ से बह गई थी पानी में। वी कॉल्ड डीसी सो मैनी टाइम्स बट हमें कोई भी रेस्क्यू वहाँ से नहीं किया गया। माली नुकसान को तो कोई नहीं, वो तो हो ही जाता है, लेकिन ये जानी नुकसान होता है ये तो वापस नहीं आ सकता ना। कंस्ट्रक्शन कर दी है, प्लॉटिंग की हुई है, जहाँ पार्क थे वहाँ अपार्टमेंट बनाए हुए हैं, सब इन्होंने पैसे खाए हुए हैं, सब। लई जो है हर 20 साल के बाद 200 आदमियों की जान लेता है। इस पर पिछले 20 साल पहले हमने काम शुरू किया था। जब मैंने शुरू किया था तो 26 अरब का था, अब ये 90 अरब रुपए पे पहुंच गया है। अभी काम नहीं शुरू हो सका। नाला लई जो है रावलपिंडी का वाहिद मसला है जो अभी तक हल नहीं हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। आपने मनाजिर देखे, ये इस्लामाबाद की सड़कों के मनाजिर थे जहां पे लोगों की जो गाड़ियां हैं वो बह रही थी, जहां लोगों के घरों के अंदर पानी दाखिल हो गया। दो अमवात वाक़ हुई हैं, एक बच्चा और एक माँ जो है वो जाँ बहक हो गए इस वाक़े के अंदर। सुबह जब उठे हैं तो लोगों को यकीन नहीं आ रहा था कि ये पाकिस्तान के दारुल खिलाफा का मंजर है। जिस तरीके से एक सैलाबी रेले की सूरत में पानी जो है वो लोगों के घरों में दाखिल हो रहा है। करोड़ों रुपए की लोगों की इमलाक, उनका कारोबार बुरी तरह से तबाह हुआ। लेकिन इसका सबसे जो अफसोसनाक पहलू है वो है हमारी एडमिनिस्ट्रेशन की जो बेसी या उनका डिले जो रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन है। डीसी इस्लामाबाद हमजा शफकात साहब आपको नज़र आते हैं ट्विटर के ऊपर, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आपको एक्टिव नज़र आते हैं, सोशल मीडिया पे नज़र आते हैं। उनकी पूरी टीम जो है वो उनकी इमेज बिल्डिंग में लगी हुई होती है। लेकिन लोग आज ये कह रहे हैं कि सुबह 6:15 बजे का ये वाक़या है, उसके बाद पुकारते रहे हैं लोग डीसी ऑफिस में, इंतज़ामिया में, लोग उनको फ़ोन करते रहे हैं, मगर घंटों के बाद जो है यानी कि 8:30-9 बजे के टाइम पे जो पहुँचे हैं लोगों को रिलीफ के लिए और रेस्क्यू के लिए। तो ये एक अफसोसनाक वाक़या। दूसरा जो इसका अफसोसनाक पहलू है वो ये है कि सियासत होती रहती है, पॉइंट स्कोरिंग हो रही है। इसका मवाजना कर रहे हैं कि जनाब आप कराची के अंदर जब होता था तो फिर आप मुतालबा करते थे कि ये नेग्लिजेंस है, ये करप्शन है, ये बदउनवानी है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये कर दिया, ये उनकी नाअहली की वजह से हो रहा है, वहाँ तजावुजात हैं। आज सब बातें इस्लामाबाद के लिए कही जा रही हैं कि जनाब वहाँ पे भी यही है, वहाँ तजावुजात हैं, वहाँ नाले चौक हैं, वहाँ करप्शन हुई है, वहाँ एडमिनिस्ट्रेशन का जो है उनका फेलियर हुआ है, वहाँ गवर्नेंस ठीक नहीं है। अब ये सब बातें पलट के सुननी पड़ रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। और ये हल्का जहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मरकजी रहनुमा हैं असद उमर साहब मुझे आज सारा दिन ना नज़र आए, ना लोगों के दरमियान नज़र आए, ना किसी और तरह से। तो लोग आज जिस तरीके से उस हल्के के लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मुंतखब नुमाइंदे उनको ढूंढ रहे थे कि भाई कहाँ हैं। बाबर रहमान साहब कुछ फुटेजेस में नज़र आए, फिर अली नवाज अवान साहब जो सीडीए के मावन खुसूसी भी हैं वज़ीर आज़म के, वो कुछ जगह पे बाद में नज़र आए। लेकिन आज बहुत बड़ा गिला और शिकवा लोगों का है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत से कि भाई कहाँ थे। बिलखुसूस असद उमर साहब कहाँ हैं, इतनी बड़ी बड़ी बातें करते हैं, इतनी बड़ी बड़ी चीज़ें करते हैं। वो वैसे भी अपने हल्के से गायब हैं, उनके वोटर जो है वो उनको ढूंढ रहे होते हैं, उनके हल्के के जो मसाइल हैं उसके ऊपर भी अब हम यकीनन एक प्रोग्राम करेंगे और बताएंगे कि पाकिस्तान के अवाम जो मुंतखब करके लोगों को ऐवानों में भेजते हैं, फिर उनके ऐवान में पहुंचने के बाद जब वो वुज़रा बन जाते हैं, जब वो बड़ी बड़ी कुर्सियों पर बैठ जाते हैं, तो अपने उस इलाके को जिसके बलबूते के ऊपर वो असम्बली में पहुंचे होते हैं, जिसके बलबूते के ऊपर उनको वजारत मिलती है, उसे किस तरीके से वो नज़रअंदाज करते हैं, वो सारी चीज़ें जो है ये भी एक्सपोज होना ज़रूरी हैं। मेरे साथ आज मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर ओन अब्बास बप्पी साहब, मुझे ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा सेनेटर शहादत ऐमान साहब, मेरे साथ मौजूद हैं सीडीए के तर्जुमान मेंबर फाइनेंस राना शकील साहब, और स्पॉट पे मेरे साथ जो हमारे रिपोर्टर्स हैं उनसे भी सिचुएशन जानेंगे। नीलम अरशद हमारी रिपोर्टर सुबह से रिपोर्टिंग करती रही है। प्रोग्राम भी आज हमने पहले रिकॉर्ड इस वजह से किया है ताकि बात हो सके, अंधेरा होने से कबल जो है वो लोगों के तासुरात आप तक पहुंचा सके। नीलम, कहाँ खड़ी हैं, क्या पोजीशन है, क्या कह रहे हैं लोग, ज़रा हमें वहाँ का मंजरनामा बताइएगा
कि क्या सूरत हाल। जी बिल्कुल सर, मैं इस वक्त सेक्टर E11 में मौजूद हूँ जहाँ पर ये वाक़या जो है वो रुनमा हुआ। आपको बताती चलूँ थोड़ा सा बैकग्राउंड इसका कि 6 से सवा 6 बजे के दौरान आज सुबह में ये वाक़या पेश आता है और ये वो बदनसीब घर है जहाँ पर 2 जानें जो हैं वो जाती हैं सिर्फ और सिर्फ इस सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र। सेक्टर E11 जिस जगह पे मैं अभी मौजूद हूँ ये वो कंस्ट्रक्टेड एरिया है जो कि नाले के मकाम पे बना हुआ है और इलाका मकीन के मुताबिक, और हमने जब खुद भी देखा तो ये इलाका जो है तकरीबन 700 फुट चौड़ा नाला था जिसके ऊपर ये बनाया गया और इसको कंस्ट्रक्शन के दौरान जब एक शेप दी गई तो इसको तकरीबन 70 फुट तक ले आया गया। तो कहा अगर ये जाए कि तमाम तर सोसाइटी अभी भी एक नाले के ऊपर कायम है तो गलत नहीं होगा। ये वो बदनसीब घर है जहाँ पर ये वाक़या पेश आया और इस वक्त फैमिली मेंबर इस वक्त हमारे साथ इसलिए मौजूद नहीं कि वो तदफीन के सिलसिले में दूसरी जगह पे मौजूद हैं, चूँकि ये जगह ऐसी है कि यहाँ पर तदफीन का इंतजाम भी इस वक्त नहीं मुमकिन था। इलाका मकीन सर मौजूद हैं, अगर उनसे अगर आप उनसे जी आप उनसे जरा ये बताया जा रहा है कि अगर आप लोगों से जरा उनका पॉइंट ऑफ जी व्यू सर, बता इलाका दें। मकीनों से बात करते हैं। आप बताइएगा कि कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है। ये कहा जा रहा है कि 10 साल कबल भी ये वाक़या पेश आया और ईद के पहले रोज भी ऐसा ही एक सैलाबी रेला यहाँ पर आया, तो क्या कहेंगे इस हवाले से? जी इसमें तो मैं सबसे पहले जी सोसाइटी को कहता हूँ कि सोसाइटी की जिम्मेदारी बनती है। ईद के एक दिन पहले यहाँ पे इसी तरह का सैलाब है, इसी तरह पानी चढ़ा है, तो मैंने भी अपने पेज पे, मैं यहाँ एक ताजर यूनियन का सदर हूँ, मैंने अपने पेज पे भी लगाया था, डी साहब के पेज पे भी मैंने भेजा है कि ये इस तरह से ये अगर सैलाब आते रहे तो ये मौत भी हो सकती है। लेकिन किसी ने इस पे बिल्कुल कोई जिम्मेदारी लेने के लिए नहीं, सोसाइटी है वो जिम्मेदारी नहीं लेती, CDA है वो जिम्मेदारी नहीं लेती। और इस तरह सुबह 6 बजे ये लोग अपने घर में सोए हुए थे, नहीं किसी चीज़ की आवाज़ है, उन्हें समझा कोई गाड़ी कोई लेके जा रहा है। वो जो घर के कफील हैं वो बाहर आए गाड़ी लेने के लिए, तो उन्होंने देखा कि पीछे की जो उनकी कमरे की दीवार है वो टूट के तो नाला पूरा अंदर आ गया। तो उनका 10 साल का बेटा और उनकी जो वाइफ थी वो इस थाने में शहीद हो गई हैं। और इस टाइम जो है वो भी बहुत ज्यादा बारिश आने का खतरा है, लेकिन यहाँ पे सोसाइटी की तरफ से कोई यहाँ पे हिफाजती इंतजाम नहीं है। उन्होंने तो ये चाहिए था कि यहाँ पे ऐलानात हो रहे होते कि लोग बाहर निकलें। एडमिनिस्ट्रेशन सारी गाड़ियां उसी तरह खड़ी है। एडमिनिस्ट्रेशन कब पहुंची थी नीलम, अगर आप लोगों से पता कर सके कि किस वक्त लोग पहुंचे, कब क्या हुआ? सर बिल्कुल, जब हमारी इलाका मकीनों से बात हुई है तो 6 से सवा 6 बजे के दौरान ये वाक़या पेश आता है, लेकिन इलाका मकीनों के मुताबिक तकरीबन 8:30 बजे यहाँ पर जो मुख्तलिफ रेस्क्यू टीम्स है उन्होंने पहुँचना शुरू किया। इलाका मकीनों का ये भी कहना है कि जो यहाँ की जो लोकल इंतजामिया है विफाकी दारुल हुकूमत की वो भी बाद में आई है, लेकिन उससे पहले जो फौजी जवान थे वो यहाँ पर ज़रूर पहुँचे और उन्होंने अपनी मदद आपके तहत कुछ सरगर्मियाँ जारी रखी, जिसके बाद से जो यहाँ की अगर लोकल इंतजामिया अगर उसकी बात की जाए तो वो भी यहाँ पर पहुँच गई। लेकिन अभी तक जैसे ही हम दोबारा एंटर हुए, क्योंकि सुबह से यहाँ पे कवरेज कर रहे थे तो यहाँ पर इंतजामात नज़र आ रहे थे, लेकिन जैसे ही अभी शाम के औकात में हम दोबारा दाखिल हुए इस इलाके में तो अभी तक मुख्तलिफ जगहों पर जो नकासी का निज़ाम है वो चल रहा है, मुख्तलिफ जगहों पर जो कूड़ा करकट है उसको उठाया जा रहा है। पानी की अगर बात की जाए तो अभी भी मुख्तलिफ ऐसी जगह हैं, खसूसी तौर पर अगर कमर्शियल एरियाज की बात की जाए तो ग्राउंड फ्लोर अभी तक पानी से भरे हैं। सर ये वो घर है जो कि बिल्कुल इस नाले के साथ वाक़या है, यहीं पर ये वाक़या जो है रोनमा होता है जहां पर 2 लोगों की जान जाती है। इस घर की दीवार जो है वो गिर गई, जिसकी वजह से पानी जो है अभी तक यहाँ पर मोटर्स की मदद से निकाला जा रहा है। तमाम यहाँ के जो इलाका मकीन है वो इस वक्त काफी ज्यादा अफसरदा है। उनका ये कहना है कि समझ में ये नहीं आता कि ये जिम्मेदारी आखिर कौन कबूल करेगा, आखिर हम लोगों ने भी पैसे दे के यहाँ पर मकानात जो हैं वो खरीदे हैं। ठीक नीलम, में राना शकील साहब, ये मामला है क्या? ये CDA का सेक्टर है या ये कोई प्राइवेट सोसाइटी है? अगर प्राइवेट सोसाइटी है तो ये उसकी निगरानी CDA का काम था, ये हुआ क्या है? ये थोड़ा सा अगर इलेबरेट कर दे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं 1-2 चीज़ें क्लियर कर दूं कि जो प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं उसमें उनकी मैनेजमेंट जो है उन हाउसिंग सोसाइटीज़ की, उसमें चाहे सैनिटेशन का काम है, उसमें ड्रेनेज का काम है, उसमें दूसरी चीज़ें हैं, वो उस हाउसिंग सोसाइटी का डोमेन होता है। CDA बीइंग रेगुलेटर, हम ये नहीं कहते कि कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो नहीं है। जाहिर है जब इंसानी जानों का मसला आता है या उसके ज़िया का मसला आता है तो तमाम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, ज़िली हुकूमत हो या CDO हो, वो ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पर डेफिनेटली मदद के लिए पहुंचती है और हमने जैसे ही हमें इत्तला मिली फ़ौरन वो पहुंचे। लेकिन असल में जैसे वो आपको बताया कि इसमें ऑपरेशंस इस इलाके के अंदर वो CDA का डोमेन नहीं है। अब अगर हम बारिश की बात करते हैं तो बारिश सिर्फ एक सेक्टर में नहीं हुई, बारिश पूरे इस्लामाबाद में हुई है
اور آپ E11 کے علاوہ جتنے سیکٹرز ہیں اسلام آباد کے آپ اٹھا کر دیکھ لیں، اس میں جیسے ہی پانی آیا ہے، بارش ہوئی ہے، پانی کا فلڈ آیا ہے، لیکن وہ ساتھ ہی ساتھ 1-8 گھنٹے کے اندر وہ کلیئر ہو گیا ہے۔ ہماری ٹیمیں بھی موقع پہ موجود وہ پہنچی ہیں، اور جہاں جہاں ہمیں کوئی شکایت ملی ہے، کہیں اگر کوئی ڈرینیج چوک تھی یا کہیں کوئی اور مسئلہ تھا تو اس کو ہم نے امیڈیٹلی ریزالو کیا ہے۔ یہ چونکہ جیسا پہلے بتایا کہ یہ سڑک جو ہے وہ اب نالے کی جگہ ہے یا اس کے اوپر بنی ہوئی ہے، تو اس کے اوپر تو ڈیفینیٹلی ایک پوری انکوائری ہونی چاہیے کہ یہ اس وقت کیسے اس سوسائٹی کو الاؤ کیا گیا، کیسے یہ چیزیں نہیں۔ اس پہ میرا خیال ہے کوئی ریفرنس بھی چلتا رہا ہے، نیب میں کیس بھی چلتا رہا ہے، لیکن اپارٹ فرام آل دیز تھنگز یہ ساری چیزیں اب تک یہ معاملہ ہو گیا ہے، اس میں امیڈیٹلی سوسائٹی والوں کی رسپانسبلٹی کے ساتھ ساتھ سی ڈی اے ان کے ساتھ شامل ہے۔ جو بھی ایکشن لینا ہے، ہماری ٹیمیں موجود ہیں، ہماری مشینری موجود ہے، اور ہم اس وقت بھی یعنی صبح میں خود تمام باقی ممبرز کے ساتھ کوئی 3 سے 4 گھنٹے تک میں نے پورے شہر کا وزٹ کیا ہے۔ D12 کو دیکھا ہے، I10 کو دیکھا ہے، I9 کو دیکھا ہے، جو باقی جتنے سیکٹرز ہیں G7 ہے، G9 ہے، G10 ہے، جو میجر سیکٹر سارے جہاں ہمیں خطرہ تھا کہ پانی ہو سکتا ہے، وہاں ہم نے خود وزٹ کیا ہے اور تمام آپریشنز کی خود نگرانی کی ہے۔ تو ابھی اگلے بھی 3-4 دن 5 دن تک جو محکمہ موسمیات کی پیشین گوئی ہے کہ بارش ہوگی، یہ بھی ایک الگ بحث چل رہی ہے، جی کلاؤڈ برسٹ ہے یا کیا ہے۔ وہ اصل میں جب 100 ملی لیٹر سے زیادہ بارش ہوتی ہے، ٹورنشل رین ہوتی ہے، کچھ لوگ اسے کلاؤڈ برسٹ کہہ دیتے ہیں، ٹیکنیکل لینگویج میں محکمہ موسمیات والے اسے ٹورنشل رینز کہتے ہیں۔ آج کی جو بارش تھی وہ تقریباً 300 ملی لیٹر کے قریب کی بارش جو ہے وہ بتائی گئی ہے۔ تو یہ اتنی ہیوی جب بارش ہوتی ہے تو ڈیفینیٹلی جو نالے ہیں ان کی بھی ایک کیپیسٹی ہے، جب وہ پانی ان سے باہر نکلتا ہے، پانی کو نہیں آپ روک سکتے، لیکن رسپانسبلٹی یا سیوک باڈیز جو ہے وہ اس وقت اس پہ یہ آتا ہے کہ اس کو جلد از جلد کلیئر کیا جائے اور اس میں کسی بھی قسم کے جو مالی یا جانی نقصانات ہیں ان سے بچا جائے۔ تو یہ ہماری ٹیمیں اس وقت بھی موجود ہیں، اور ہم جو آنے والے دنوں میں جو اس طرح کی سچویشن ہے اس کے لیے جو ہمارے باقی سیکٹرز جو سی ڈی اے جن کی مینٹیننس کر رہا ہے اس پہ ہم 100% ہماری اکوپمنٹ کے ساتھ ساری ٹیمیں موجود ہیں۔ اچھا، اب سینیٹر صاحب یہ رانا شکیل صاحب کی آپ نے ون آف دی سینئر ممبر ہیں یہ فائنانس کی بھی اور اس کے بھی، اب انہوں نے اپنی سچویشن بتائی ہے سی ڈی اے کی۔ اب آپ کا ووٹ بینک بھی ہے، اسد عمر صاحب کا حلقہ بھی ہے، گو کہ اسد عمر صاحب نظر نہیں آیا ابھی تک کہیں پہ بھی، اور لیکن ووٹر ہیں آپ کے اور ویسے بھی عوام ہیں۔ فیڈ بیک کیا ملا ہے آپ کو؟ آپ کی نظر میں پرابلم کیا ہوئی ہے اور یہ بنیادی مسئلہ کیا ہوا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد یقیناً پوری دنیا میں بہت بڑا ڈیولپ سٹی اپنے شمار ہوتا ہے، تو اس حوالے سے یہاں پہ اس طرح کی کیلمٹی ایشوز کو کم ریز ہونا چاہیے۔ پر جن سیکٹرز کی ابھی آپ نے نشاندہی کی ہے ان کے جو ایشوز ہیں وہ تھوڑے ٹیکنیکل بھی ہیں۔ اگر جیسے کہ یہ ممبر صاحب فرما رہے تھے کہ اگر اس سوسائٹی میں این او سی سی ڈی اے سے لیا ہے اور سی ڈی اے نے ان کے خلاف ایکشن نہیں لیا تو آبویسلی کارروائی بنتی ہے۔ ایز اے گورنمنٹ ہمارا کام کیا ہونا چاہیے کہ ایک ماسٹر پلان جو کہ گورنمنٹ اناؤنس کرتی ہے کسی بھی شہر کے لیے وہ فوراً فائنلائز کر لیں جائے۔ جیسے پرائم عمران خان نے، اگر آپ کو یاد ہو، ملتان میں جب باغ کاٹے گئے تھے اور ڈی ایچ اے کا ایشو آیا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ پہلے ماسٹر پلانز منگوائیں۔ کیا ماسٹر پلانز میں ایسی سوسائٹیز جو وہاں پہ نہیں بننی چاہیے تھی گرین ایریاز میں یا ایسے ایریاز میں جیسے کہ یہ ایک ندی کے راستے میں بنا دیا گیا، کیا وہ بن رہی ہے نہیں بن رہی؟ ان کے خلاف کارروائی لازمی ہونی چاہیے، تو گورنمنٹ وہ کر رہی ہے۔ اب اس کے اوپر پولیٹیکل گیم تو کی جا سکتی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اب 300 ملی میٹر بارش کسی بھی شہر میں ہو اس کو برداشت کرنا تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ضرور ہوگا۔ میں خود کیونکہ یہی اسلام آباد میں رہتا ہوں تو آج صبح پانی میں نے دیکھا تھا کہ میری اپنی جو جیپ تھی وہ بھی مطلب صبح کے ٹائم پرابلم پھنس گیا تھی وہاں پہ، مطلب گھر میں کھڑی کھڑی گراج کے اندر اس کے اندر پانی آ گیا تھا، لیکن آئی ایم شیور کہ اس کا کوئی حل نہیں تھا۔ البتہ جو 2 اموات ہوئی ہیں یقین جانے وہ ایک افسوس کا لمحہ ہے، اور اگر ایڈمنسٹریشن وہاں پہ نہیں پہنچی آئی کین ایشور یو دیٹ، اسد عمر صاحب سے میں خود بھی پرسنلی بات کروں گا کہ ایڈمنسٹریشن اگر 2-2.5 گھنٹے نہیں آئی، لیٹ آئی اور اس دیر کی وجہ سے، غفلت کی وجہ سے 2 اموات چلی گئی ہیں تو اس پہ کارروائی ضرور، اس پہ کوئی معافی بنتی نہیں ہے، نہ میرا کوئی ایکسکیوز ایسا بنتا ہے جس کی وجہ سے میں آپ کو کنونس کر پاؤں کہ یہ ایسا کوئی بڑا ایشو نہیں ہے۔ یہ بہت بڑا ایشو ہے اور اس کو انشاءاللہ ضرور دیکھا جائے گا۔ اور جو رانا شکیل صاحب فرما رہے ہیں کہ جی یہ پہلے بھی انکوائری ہوئی اور جو باتیں کہ جی اگر نالے کے اوپر آپ نے روڈز بنا دیے ہیں، یہ کام اگر کراچی میں ہو، کسی اور جگہ ہو، اور یہی کام اگر اسلام آباد میں ہو تو پھر فرق کیا رہ گیا ہو نباز صاحب؟ اور اگر انکوائری نہ ہو، بندے نہ ہو، نالے چوک کر دیے جائیں۔
मुझे अंदाजा नहीं है कि उनमें नैब का कौन सा केस इस सोसाइटी का, लेकिन जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है नॉर्मली नैब के केसेस सड़कें इधर उधर करने पे नहीं बनते होते, वो फाइनेंशियल एम्बेजलमेंट पे होता है, जिसमें सरकार को नुकसान पहुंचा के किसी ने कोई मेलाफाइड इंटेंशन के तहत पैसे बनाए हो। तो वो यकीनन नैब की इंक्वायरी का इस सोसाइटी से इसका कोई ताल्लुक नहीं। इनकी सीडीए की अपनी इंक्वायरी होगी यकीनन, जिसमें उन्होंने मास्टर प्लान को चेंज किया होगा अपनी मर्जी से, बजाय उसके जो कि उन्होंने वहां से अप्रूव कराया होगा। सो इट इज नॉट द नैब, नंबर वन। नंबर टू, अब इसको हम वही कहते हैं ना, ब्लेम गेम में नहीं जाते। क्या ये जो E11 सेक्टर है 2018 में अप्रूव हुआ था? नहीं, ये तो 2007-8 का अप्रूव हुआ है। सो इन इश्यूज पे नहीं जाते। टेरेबल सिचुएशन है, हमें इसको केटर करना चाहिए और गवर्नमेंट पूरी कोशिश करे कि ऐसे दोबारा वाकयात जो दोबारा ना हो पाए। और अगर ऐसी सोसाइटीज ने इस तरह की है तो आई एम श्योर वो तो सीडीए का परव्यू है, वो तो उस पर एक्शन ले ही रहे होंगे, लेकिन आई एम श्योर कि एडमिनिस्ट्रेशन की गफलत को जरूर ऐसा पॉइंट है जिसको हम जरूर देखेंगे इंशाल्लाह। जी शाहादत अमान साहब, आपने औनाबाद साहब की बात भी सुनी, राना शकील साहब की स्पॉट की सिचुएशन भी देखी, अब आपका एनालिसिस। सब पहली बात तो ये है कि बारिशों का होना एक कुदरती रहमत है, ठीक, लेकिन मौसमों के हिसाब से अगर बारिशों के आने से पहले मुनासिब बंदोबस्त न किया जाए तो वो बारिशें रहमत जो है जहमत में बदली हो जाती है। पहली बात तो ये बिल्कुल मैंने औनाबाद साहब की बात सुनी, सीडीए वाले दोस्तों की भी बात सुनी, तो मेरा कहना ये है कि ये अगर इस किस्म की सिचुएशन थी, वहाँ पे इलेक्शंस में दोस्तों ने इलाके विजिट किए, सीडीए वाले वहाँ पे मौजूद हैं, अगर वायलेशन हो रही थी, सारी सूरत हाल हो रही थी, मुतवक्का मानसून के मौसमों में ये तो कहा जा रहा है कि कराची के नदी नाले साफ क्यों नहीं किए जा रहे। मेरा कहना ये है कि लगता ये एक छोटा सा कैपिटल अगर मौजूदा गवर्नमेंट से इस्लामाबाद जो है वो संभल नहीं सकता, वहाँ इंसानी जानें जो हैं वो ज़ाया हो रही हैं, लोगों की जायदादें जो हैं वहाँ पे ज़ाया हो रही हैं, तो मेरा कहना पहली बात तो ये कि हुकूमत कतई तौर पे ये फेल हो चुकी है कि आपने अवाम को किसी किस्म का कोई रिलीफ दे। पहली मेरी गुजारिश ये होगी कि ये सूरत हाल अगर सिंध में होती ना तो मेरे ख्याल में यहाँ पे ये पहले से जो ऐलानात शुरू हो जाते कि गवर्नर राज लगा दिया जाए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नाअहली है। मुझे तो हैरत है कि अभी तक ये स्टेटमेंट नहीं आया कि पाकिस्तान पीपल, मैं कहूँगा, मैं इसलिए कहूँगा सर कि ये सियासी बात नहीं है, ये मैं कहूँ कि मौजूदा गवर्नमेंट एक सूबे की बात होती है तो वह इस किस्म की इतनी उछल कूद होती है कि अवाम कहती है कि पाकिस्तान पीपल पार्टी क्या कर रही है। मैं तो ये देख रहा था कि अभी तक ये बयान क्यों नहीं आया कि ये बारिशों में नदी नालों रास्तों का रुकना, सड़कों का रुकना, 111-122 वाले जो हैं उनका वहाँ ना पहुँचना, सीडीओ वालों का वहाँ पे पंप से लेके ना पहुँचना पीपल्स पार्टी की नाअहली है, ये अभी तक स्टेटमेंट क्यों नहीं आया। तो मेरा कहना ये कि सबसे पहली सूरत हाल तो ये कि ये मानसून तो अभी शुरू हुई हैं, ये सिलसिला आगे सैलाबों की सूरत हाल में जाना है, इस्लामाबाद से ये पानी निकल के आगे भी चलना है और किसी नदी नालों से कहीं और भी पहुंचना है। हुकूमत अपनी पॉलिसी दे कि हुकूमत ने उस पर क्या किया है, हुकूमत अपने बाकी जो है ना विक्टिमाइजेशन के मसले मसाइल से निकले, अवाम उन्नास के लिए हुकूमत जो है इस किस्म का कोई सिलसिला करे। एक आखिरी बात मैं ये कहूँगा कि हमें तो हर वक्त कहते हैं आपने क्या किया, मैं आज ये कहता हूँ कि ये कहते हैं कि सोसाइटीज वाले जो हैं उनका कसूर है। सोसाइटी जो अलाउ करते हैं, रजिस्टर्ड करते हैं, तो वो हुकूमत की जिम्मेदारी है। अभी 2018 में तो नहीं हुई भाई, बात ये नहीं हुई है, तो ये ना निकले कि पीपल्स पार्टी के दौर में अप्रूव हुई। मैं कहता हूँ कि किसी दौर में भी हुई है। मैं आज ये कहता हूँ कि जिसकी भी जिम्मेदारी है उनके खिलाफ बाकायदा पर्चा दर्ज होना चाहिए और शाम से पहले ये गिरफ्तारी होनी चाहिए। शाहद साहब, मैंने यहाँ एक वक्फा लेना है, वक्फे के बाद आते हैं तो फिर अपनी जो बात है उसको आगे बढ़ाते हैं और इसी जो मौजू है उसके ऊपर मजीद गुफ्तगू करते हैं। वेलकम बैक नाजरीन। राना शकील साहब, मेंबर फाइनेंस सीडीए, सेनेटर रौन अब्बास साहब, सेनेटर शहादत अमान साहब मेरे साथ मौजूद हैं। नीलम अरशद साहिबा प्रोग्राम के पहले हिस्से में थे। सरदार हमीद साहब से भी हम रब्ता करते हैं, उनको भी लेते हैं कि वो कहाँ मौजूद हैं, उनसे भी पूछेंगे कि क्या सूरत हाल है। अब राना शकील साहब ये ज़रा फरमा दीजिएगा कि ये नेग्लिजेंस जो है वो सीडीए के लेवल पे, नेग्लिजेंस जो है वो एडमिनिस्ट्रेशन के लेवल पे, इस पर कोई इंक्वायरी के लिए कोई कमेटी बनना, कोई और चीज़ होना, और फिर ये जो बात आ रही है कि जी तजावुजात कायम हो गई, ये कुछ हुई, तो ये डोमेन नहीं है इसको रेगुलेट करना सीडीए की जिम्मेदारी है या नहीं है?
دیکھیں جی، تجاوزات کی جہاں تک بات ہے، پچھلے تقریباً 5-6 مہینے میں جتنا آپریشن تجاوزات کے خلاف سی ڈی اے کا پچھلے 1 سال میں ہوا ہے، وہ آپ کو پچھلے 10 سال میں نہیں ملے گا. یہ تجاوزات ایک دن میں نہیں بنی، ایک رات میں نہیں بنی. G12 پورا کا پورا سیکٹر بن گیا. وہ کیا پچھلے اور بے شمار بہت ساری جگہیں ہیں، کچی آبادیاں ہیں، دوسری جگہیں ہیں جو نالوں کے کناروں کے اوپر بنی ہوئی ہیں. اس کے جب ہم ان کو ہٹانے کے لیے جاتے ہیں تو اس کے بہت سارے اس میں ایشوز آ جاتے ہیں. اس میں پولیٹیکل ایشوز کے علاوہ بہت سارے ٹیکنیکل ایشوز آ جاتے ہیں، لیگل ایشوز آ جاتے ہیں. تو ڈیفینیٹلی، لیکن اس کے باوجود پچھلے 1 سال کے اندر ہم نے اسلام آباد کے سیکٹرز، جو اسلام آباد کی ایکوائرڈ لینڈ تھی، اس کا بیشتر علاقہ ہم نے خالی کروایا ہے، وہ ہم نے صاف کروایا. جو پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں، صرف یہ ایک پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹی نہیں ہے، DHA بنا ہوا ہے، بحریہ کے بنے ہوئے ہیں، اور بہت ساری ہاؤسنگ سوسائٹیز بنی ہوئی ہیں. ان تمام ہاؤسنگ سوسائٹیز کے اندر جو فیسلٹیز کی پروویژن ہے وہ اس سوسائٹی کا ڈومین ہوتا ہے، وہ اس سوسائٹی کی رسپانسبل. اس سوسائٹی نے وہ پلاٹ بیچے ہیں، اس سوسائٹی نے ان پلاٹ سے، ان اونر سے اس کی قیمت وصول کی ہے، وہ سوسائٹی وہاں کی اس کی مینٹیننس کاسٹ وصول کر رہی ہوتی ہیں. یہ ساری کی ساری چیزیں، ساری کی ساری رسپانسبلٹیز پریکٹیکلی ان کی بنتی ہے. سی ڈی اے وہاں پر اپنی کوئی فیسلٹیز ایکسٹینڈ نہیں کر رہا. ہم سینیٹیشن وہاں پر نہیں دے رہے، ہم دوسرے واٹر سپلائی وہاں پر نہیں دے رہے. یہ سارے کام وہاں سوسائٹیز کر رہی ہیں. لیکن جب اب اس بات سے ہٹ کے جب ڈائزسٹر آتا ہے، اسلام آباد کے کسی بھی ایریا میں ڈائزسٹر آئے، وہ چاہے اسلام آباد کا رورل ایریا ہے، چاہے اسلام آباد کا ریزیڈینشیل ایریا ہے، سیکٹورل ایریا. سیکٹورل ایریا کا میں آپ کو ابھی بھی چیلنج کرتا ہوں، جس وقت بارش ہوتی ہے، آپ عین بارش کے دوران میں آپ جا کر دیکھ لیں، اگر آپ کو پانی وہاں سے چلتا ہوا نظر آتا ہے. ہم نے ابھی پچھلے 6 مہینے میں سارے کے سارے نالے صاف کروائے ہیں. نہ صرف نالے صاف کروائے ہیں، ان نالوں کی لائننگ کروائی ہے، ان کی سٹون پچنگ کروائی ہے، اور وہاں سے پانی کے سموتھ فلو کو انشور کیا ہے. اور آج مجھے بھی 15-20 سال ہو گئے اسلام آباد میں رہتے ہوئے، بارش ہوتی تھی، نالوں سے پانی اوور فلو کر جاتا ہوتا تھا. الحمدللہ آج میں نے پورے تمام سیکٹرز کا وزٹ کیا ہے، مجھے کہیں کوئی نالا اوور فلو کرتا ہوا نہیں ملا. اور اگر کہیں بارش یا پانی کی وجہ سے نالا اوور فلو ہوا ہے کسی ایک آدھ جگہ پر، تو اسے آدھے گھنٹے پونے گھنٹے کے اندر وہاں سے پانی کلیئر ہو گیا ہوا ہے. تو یہ ہم اپنے لیول پر پوری کوشش ہے. کہیں رانا صاحب کہیں چوک تو نہیں ہے، کہیں بلاکیج نہیں، الحمدللہ نہیں ہے. اس وقت بھی ہماری تمام مشین ابھی بارش کے پانی کے ساتھ ساتھ جو علائشیں، یہ جو کوئی چیزیں جو گاربیج بہ کے آ رہا ہے، اس کو ہم ساتھ ساتھ صاف کر رہے ہیں. ہماری سینیٹیشن کی ٹیمیں، ہماری انوائرمنٹ کی ٹیمیں، کہیں اگر کوئی درخت گرا ہے، کہیں کوئی جھاڑی گری ہے، اس کو ہم امیڈیٹلی صاف کر رہے ہیں. اور یہ ہم نے اب اپنے جو تمام سٹاف ہے اس کی ڈیوٹیز شفٹوں میں لگا دی ہیں. نائٹ کے شفٹ میں بھی لوگ کام کر رہے ہیں، ڈے کی شفٹ میں بھی کام کر رہے ہیں. ابھی ریسنٹلی عید گزری ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ اس سے پہلے عید جب گزرتی تھی تو 2-2, 3-3, 4-4 دن تک وہ علائشیں جو ہیں وہ باہر سڑک کے اوپر پڑی رہتی تھی. لیکن اس دفعہ یہ پہلی بار یہ ہوا ہے کہ ہم نے سیم ڈے وہ نہ صرف وہ تمام علائشیں صاف کی ہیں، ان کو ڈسپوزل کی ہے، بلکہ وہ تمام جگہ ہم نے پراپرلی چونا پھینک کے اس کو ڈس انفیکٹ کیا ہے. نالے اسلام آباد سٹی کے اندر سے، سیکٹرز کے اندر سے جتنے بھی نالے گزر رہے ہیں، میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اپنے کیمرہ مین کو بھیج کر ان تمام نالوں کی فوٹیج دکھائیں. ایک جگہ صرف ایک سٹریٹ یا ایک سیکٹر نہ دکھائیں، آپ اسلام آباد کے تمام سیکٹرز کی فوٹیج دکھائیں کہ اتنی ٹورنشل رینز کے بعد لاہور کراچی میں کیا سچویشن ہوتی ہے، اور اسلام آباد کے یہ G9 سیکٹر ہے، یہ G10 سیکٹر ہے، یہ I10 سیکٹر ہے، یہ F7 سیکٹر ہے. آپ ایک دفعہ تمام سیکٹرز کا ویو دکھائیں نا. صرف میڈیا پر صرف ایک فوٹیج چل رہی ہے. تو میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ کائنڈلی، اسلام آباد شہر بہت بڑا شہر ہے، 20 لاکھ سے زیادہ کی آبادی ہو گئی ہے. ایک اوور ویو بے شک آپ ڈرون امیج دکھا دیں پورے ویورز کو کہ اسلام آباد کی اس وقت سچویشن کیا ہے. تو یہ آگے جو 3-4-5 دن میں بارشیں یا 10-15 دن میں بارشیں، اس سے بھی کسی قسم کا جی الحمدللہ انشاءاللہ ہم اس کے لیے ریڈی ہیں. ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہمارے ساتھ ہے، NDMA والے بھی ہمارے ساتھ ہیں، ہمارا اپنا سٹاف، ہماری اپنی مشینری، ہمارے جو سینیٹیشن کا تقریباً 1500-1600 1700 کے قریب سٹاف ہے، انوائرمنٹ کا سٹاف ہے، جو باقی سارے سٹاف ہیں، وہ تمام لوگوں کی ہم نے ڈیوٹیز لگائی ہیں. اور انشاءاللہ تعالی ہماری یہ کوشش ہوگی. دیکھیں جو آپ قدرتی آفات ہوتی ہیں، چاہے وہ بارشیں ہیں، زلزلہ ہے، کوئی بھی چیز ہے، جو پانی آ رہا ہے اس بارش کو ہم نہیں روک سکتے، لیکن اس کی گزرگاہیں، اس کے راستے اور اس سے ہونے والے نقصانات کو منیمائز کرنے کے لیے انشاءاللہ تعالی ہم تیار ہیں. چلے ایک آخری بات رانا صاحب یہ فرما دیجیے گا کہ اب یہ جو آج انسیڈنٹ ہوا ہے، اب اس کی انکوائری
किस लेवल पे डेफिनेटली हुई? इसकी इंक्वायरी होगी। इसकी कंपनसेशन के लिए डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट भी, सीडीए भी, वो भी अपना रोल प्ले करेंगे, और इसकी जो जिम्मेदारान है, जैसे बताया गया कि वो डेफिनेटली इनके खिलाफ इंक्वायरी होगी, और इसमें अगर कोई भी इन्वॉल्व है, जिसने ये अलाउ किया, जिस दौर में भी अलाउ हुआ, अगर वाकई कोई ऐसी चीज है, और अगर वो नाले की गुजरगाह नहीं है, रास्ता नहीं है, और ये उसकी ओवर फ्लडिंग की वजह से है, तो जो सोसाइटी उसकी रिस्पॉन्सिबल है, उस सोसाइटी के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। ठीक, बहुत शुक्रिया राना साहब। अब और अब्बास साहब, जो बात शहादत अमान साहब ने की, वो कहते हैं जी शुक्र है अभी तक ऐसा स्टेटमेंट नहीं आया कि ये सब कुछ भी पीपल्स पार्टी की वजह से हुआ, और अगर ये कराची में हुआ होता तो अब तक तो गवर्नर राज का मुतालबा होता है। इस्लामाबाद में अभी तक ऐसा कोई मुतालबा नहीं किया, अब आप लोग जो हैं वो क्यों खामोश हैं इसको? मैंने पहली अपनी स्टेटमेंट में कोशिश की है कि मैं सियासत ना खेलूं, लेकिन शहादत अवान साहब जो है ना वो उस तरफ चले गए जिधर मैं नहीं जाना चाह रहा था। लेकिन चले, अगर उन्हें रास्ता दिखाया तो मैं उस तरफ ले जाता हूं फिर इनको, कि हमारी गवर्नमेंट तो सर 2018 में आई है, मतलब पंजाब में भी पहली दफा आई है, और फेडरल इस्लामाबाद में भी 2018 में पहली दफा आई है। अगर कोई हुकूमत 2008 से लेके इस वक्त 21 तक मुसलसल कराची में बैठी, और अगर वहां भी लातादाद मसले इश्यूज चल रहे हैं, तो हमारा गिला शिकवा इनसे बनता है। अगर गुजर नाले के ऊपर इतने सारे तजावजात बन जाते हैं और हर साल 30-40 अमवात वहां पे हो जाती हैं, तो उस पर हमारा एतराज तो बनता है। अगर 18 में हम यहाँ पे हुकूमत करते हैं, और उससे पहले सीडीए, अब E11 सेक्टर की बात जिसकी हम मुसलसल पिछले आधे घंटे से बात कर रहे हैं, ये कोई 3 साल में तो डेवलप नहीं हुआ। हजारों के करीब वहां पे घर हैं जो बन चुके हों, तो किसी न किसी गवर्नमेंट ने, किसी बाज रसूख शख्स ने वहां से अप्रूवल दिलाई होगी। मास्टर प्लान में अगर कोई चेंजिंग हुई है, अगर कोई हुई है, तो उन्होंने करवाई होगी। यकीनन वो हमारी हुकूमत नहीं थी। तो मैं उस ब्लेम गेम में नहीं जाना चाह रहा। जैसे कि वो सीडीए के स्पोक्स पर्सन ने कहा कि बारिश ने आना है, उसके नुकसानात को मिनिमाइज किया जा सकता है। तो हमारा अगर कराची पे एतराज बनता है, जो कि अभी है और आगे रहेगा, वो ये है कि अगर कोई वहां पे हुक्मरान 12, 13, 14, 15 साल से हुकूमत कर रहा है, और अभी तक वो इस चीज के ऊपर लोगों के मसाइल को एड्रेस नहीं कर पा रहा, तो ऑब्वियसली लोगों के हाथ उनके गरेबान पे पड़ेंगे तो सही। और रिप्रेजेंटेशन करनी, अगर फेडरल गवर्नमेंट कहती है कि आप अपने इश्यूज को रिजॉल्व, इसमें कौन सी बड़ी बात है। और इस्लामाबाद में एक नाला बंद होना और पानी दूसरी तरफ निकल जाने के ऊपर अगर इतना शोर हुआ होगा, तो कराची में मामला के ऊपर यकीनन फेडरल गवर्नमेंट करेगी, क्योंकि हम भी यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव्स हैं। और जितना राइट उन शख्स का है जिसने वहां पे पूरे सिंध में से वोट लेके कराची पे हुकूमत कर रहा है, तो कराची में सबसे बड़ा मैंडेट इस वक्त हमारे पास मौजूद है। तो उन लोगों की राइट्स की बात करना पीटीआई के मैंडेट में शामिल है, और हम आवाज बुलंद करते रहेंगे, क्योंकि इन लोगों की जिस तरह की हुक्मरानी है वो लोग वहां पे समझ चुके हैं। और उसका जो है, आपने 3 दिन पहले जो कश्मीर का इलेक्शन है, अब उसका अपना अंदाजा देख लिया कि लोगों की पहली चॉइस है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बन चुकी है। सर अच्छा, चले, मैं जो, अगर हमारे प्रोड्यूसर साहब वो दिखा दें कि जब ये कराची की बारिशें या चीजें थी, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का या उनकी लीडरशिप का क्या मौक़िफ़ होता था, अगर हमारे पास है तो वो जरा सुनवा दें, फिर शहादत साहब की तरफ से। उसने कहा जब ज्यादा बारिश होता है तो ज्यादा पानी आता है। उन्होंने मेहनत मजदूरी करके एक अपनी थोड़ी सी झुग्गी बनाई है, कोई स्कूटर खरीदी होगी, कोई ठेला खरीदा होगा, वो सारा का सारा बह गया है। ये तो कच्ची आबादी है ना, वो तो पॉश इलाका है जहाँ पाकिस्तान के अमीर लोग रहते हैं, टीपू सुल्तान, हिलपा के, उनके घरों में भी चला गया पानी 3-3 फुट। सिंध हुकूमत ने अपनी नाकामियों, अपनी नाअहली और अपनी करप्शन को छुपाने के लिए इल्जाम वफाक की तरफ दिया है। ये अल्लाह ताला इनको एक्सपोज कर रहा है। कोई कहते हैं कि ये बारिशें होने के जिम्मेदार भी वफाक की हुकूमत है, कि कराची को जिस तरह से सबाव बर्बाद कर दिया गया उसकी जिम्मेदार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। कराची के अंदर हालात इस वक्त कराची के चल रहे हैं, जिस तरह के कायद का शहर, पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर पानी में डूब चुका है। लेकिन न ये जो सिंध की सरदारी लीग है, नई कराची ये डिजर्व करता है कि उनकी हुक्मरानी हो वहाँ पे सूबे के अंदर, और न ये जो रवैया है और सलूक है ये डिजर्व करते हैं। क्योंकि आपको पता है कि 1-2 साल पहले जब ये बारिशें आई, लोग मरे, करंट लगने से वाकयात हुए, वहाँ पे लोगों के घरों में तो 4 लोग, तो आज 4 लोग इसमें मर गए। लेकिन जब उनसे सवाल होते हैं तो कहते हैं कि इस्लामाबाद ऐसा है और पता नहीं कि कराची ऐसा है। इस्लामाबाद ऐसा है और कराची ऐसा है। पहली बात तो पहले साल तवील आपकी हुकूमत है, आपसे गिला बनता है। बिल्कुल अब्बास साहब की बात का भी जवाब दूंगा। और पहली बात तो मैं ये कहूँगा कि यकीनन पूरे मुल्क और कौम को इस कुदरती आफत के ऊपर सारे लोग सोगवार हैं, ये तो इस पर कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन बात सियासत की बात नहीं है, बात है अहलियत की। अभी जो शकील साहब ने बात की कि इस्लामाबाद की आबादी है 20 लाख की, तो कराची की आबादी है 2.25 करोड़ की, नंबर 1।
اس کے علاوہ ایک بات تو یہ ثابت ہو گئی، جو بھی ابھی پی ایم صاحب نے جب بات کی، اس بات کو تو مان گئے ہوں گے نا کہ زیادہ بارش آتی ہے تو زیادہ پانی آتا ہے. یہ بات تو اب سامنے آ گئی نا سر. جو خود کہتے تھے، میں کہوں کہ کبھی کسی کو نشانہ بناتے ہوئے یہ سوچیں کہ کبھی ایسا نہ ہو کہ یہ بات جو ہے میری طرف، یہ انگلی جو ہے میری طرف آ جائے. میرا کہنا صرف اور صرف یہ ہے، میرا مطالبہ یہ ہے کہ ابھی مونسون شروع ہوا ہے، ابھی سیلاب کا موسم جو ہے وہ آگے شروع ہوا ہے، تو بھائی پہلی تو اون عباس صاحب آج یہ دعویٰ کریں. انکوائری کی بات کیوں کرتے ہیں؟ سی ڈی اے والے بھی کہتے ہیں یہ انکوائری ہوگی، حکومت بھی کہتی ہے انکوائری ہوتی. میں کہتا ہوں جی یہاں پہ کے الیکٹرک کی وجہ سے کسی ایک کو کرنٹ لگتا ہے، دوسرے دن ایف آئی آر ہو جاتی ہے. تو بھائی یہ میں تو کہہ رہا ہوں قتل بسبب ہے، تو اس کو آج پہلی اینٹ رکھیں. پچھلی حکومتوں نے نہیں کیا تو بھائی 3 سال میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ اس کو شروع کریں، شروعات کریں. جو بھی ذمہ دار ہیں، جنہوں نے غلطی کی ہے، جس نے بھی غلطی کی ہے، تو یہ سوسائٹیز کن لوگوں کی ہیں؟ سوسائٹیز بھی تو وزراء کبراء کی ہیں، حلقے کن کے ہیں جو موجودہ گورنمنٹ میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. میں کہتا ہوں آج اس حکومت کو، اگر یہ حکومت آج کسی کے خلاف مقدمہ درج نہیں کرتی ہے تو اس کا مطلب ہے یہ اپنے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. جہاں تک سی ڈی اے والے یہ کہہ رہے تھے کہ ہم علاقے صاف کراتے ہیں، وہ تو جگہیں ایکوائر کرنے کے لیے اگر غریب لوگوں کو صبح و شام اٹھایا جاتا ہے، یہاں پہ لوگوں کو متبادل جگہ دی جاتی ہے تو شور ہنگامہ ہوتا ہے. میں کہتا ہوں یہ ملک ہے، سارے کے سارے 4 صوبوں کا ہے. ہمیں ایک دوسرے کی باتوں جو ہے ان کو تنقید نہیں کرنی چاہیے، لوگوں کا مداوع کرنا چاہیے. جہاں پہ جس کی حکومت ہے اس کے لیے کام کریں. اور نواز صاحب یہ جو شہادہ صاحب کہہ رہے ہیں جی اگر پہلے نہیں ہوا تو لیٹس اسٹارٹ ٹوڈے، جو بھی ہے ایف آئی آر کاٹیں، جو جس سے غفلت ہوئی ہے بند کریں، جو نہیں پہنچا بند کریں انکوائری شروع کریں. جی آج سے کریں آپ. حافظ صاحب میرے خیال میں تھوڑا بات کو شاید ہم سمجھ ہی نہیں پائے. اسلام آباد میں ایشو یہ ہوا کہ رات کو بارش ہوئی ہے تقریباً آج صبح 4:30 بجے کے قریب، اور 6 بجے شدید قسم کی 300 ملی میٹر بارش ہو گئی. پانی آیا اور بہہ کے چلا گیا نالوں میں. صرف اسلام آباد میں کہیں بھی پانی کھڑا نہیں ہے. سو یہ ایشو ریزالو ہے. مطلب آپ کراچی کو اسلام آباد سے کمپیئر نہیں کریے، مطلب یہاں پانی اس وقت کہیں موجود نہیں ہے. ایشو یہ میں جو کہہ رہا تھا وہ یہ ہوا کہ جو آپ E11 سیکٹر کی بات کر رہے ہیں کہ وہاں پہ جس کا آپ نے کہا کہ 100 فٹ کا نالا تھا اور 70 فٹ ہو گیا، اگر میں آپ کی بات مان لوں، جس کی وجہ سے ایک دیوار گری اور وہاں سے پانی اندر آیا اور بیسمنٹ میں ایک بچہ اور اس کی ماں جو ہے نا وہ شہید ہو گئے. تو میں صرف اس کی بات کر رہا تھا کہ وہ اگر نالے کا ایشو ہے تو اس حد تک تو ٹھیک ہے، لیکن اس کو آپ انکمپیٹنٹ سے جو کراچی میں ہے اس سے کمپیریزن نہیں کر سکتے. کراچی میں پچھلے 13 سال سے ایک حکمران جماعت وہاں پہ حکمرانی کر رہی ہے اور وہ لوگوں کے مسائل حل نہیں کر پا رہی. سو پانی اب گجر نالے کا ایشو نہیں ہے، مطلب بارشیں ہر دفعہ ہوتی ہے لیکن پانی کھڑا ہو جاتا ہے، لوگوں کو پینے کا پانی نہیں ملتا، لوگوں کو وہاں پہ ڈوب جاتے ہیں، لوگوں کے گھر گر جاتے ہیں. ایشوز وہ بہت ڈیفرنٹ ہے. یہاں پہ ایک چھوٹا ایشو ہے کہ ایک دیوار گری اور اس کا پانی آ گیا. اس وقت تک میں نے کہا کہ ٹھیک ہے انکوائری. ادروائز آج اس وقت اسلام آباد میں کسی جگہ کوئی پانی نہیں ہے. سیوریج میں، ڈرینیج میں پانی بہ رہا ہے اور ساری چیزیں کلین آؤٹ ہو چکی ہیں. اللہ نہ کرے رات کو دوبارہ بارش ہو جائے. اگر دوبارہ بارش ہوتی ہے صبح یہ پھر ٹربل ہوگا، لیکن کل دوپہر تک یہ ایشو ریزالو ہو جائے گا. سو اسلام آباد میں کوئی ایمرجنسی نہیں، کوئی ایشو نہیں. ایک ایشو تھا وہ ریزالو ہو گیا. صرف 2 لوگوں کی اموات کے حوالے سے میں نے کہا تھا کہ وہ تکلیف ہمارے لیے بھی ہے اور اس کو انکوائر کریں گے کہ اگر اس نالے میں کوئی ایڈجسٹمنٹ تھی تو اس حوالے سے جو لوگ ذمہ داران ہیں ان کے خلاف کارروائی ہو جائے گی. شہادت امان صاحب کراچی کی انکمپیٹنس کو ہمارے ساتھ کائنڈلی کمپیئر مت کیجیے. ریسکیو اینڈ ریلیف اس کے اوپر تو انکوائری ہونی چاہیے نا. اگر یہ ڈیلے میں وہی تو کہہ رہا ہوں کہ وہ جو یہ جو آپ نے کہا نا کہ 6:30 بجے واقع ہوا اور 8 بجے آئے، اگر ایسا ہوا ہے اور اگر وہ وہاں پہ جانے کا راستہ بھی موجود تھا اور وہاں پہ گاڑیاں ریسکیو کی پہنچ سکتی اور نہیں پہنچے، اس پہ ضرور انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کیونکہ ہیومن لائف کا کوئی دوسرا جو ہے نا وہ obviously وہ نہیں ہو سکتا، مطلب اس کا اپرچونٹی وہ نہیں ہو سکتی. اس کو ہمیں ضرور دیکھیں گے. یہاں ایک وقفہ لے لیتا ہوں، وقفے کے بعد آتے ہیں تو پھر اپنی ساری ڈیبیٹ کو کنکلوڈ کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. سینیٹر اون عباس صاحب، سینیٹر شہادت ایوان صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. سردار حمید صاحب اسپاٹ پہ ہمارے رپورٹر. میں چاہتا ہوں اون عباس صاحب سارے معاملات کو، لوگوں کی باتوں کو آپ سنیں تاکہ آپ پہنچا سکیں. سردار حمید صاحب یہ فرمائیے گا کہاں ہیں آپ، کیا صورتحال ہے اور کیا کہہ رہے ہیں لوگ؟ جی بالکل، اس وقت سر ہم موجود ہیں یہاں اس اسپاٹ کے اندر جو نالا ہے، اور یہ نالا ہمارے عقب میں بالکل موجود ہے. یہاں کے رہائشی جو ہے مقامی وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے پوچھیں گے. اس سے پہلے جو ہماری ان سے بات ہوئی انہوں نے یہ کہا
کہ جو انتظامیہ CDA کی غفلت کی وجہ سے اس سوسائٹی میں یہ جو نالا تھا اس کو فل کیا گیا اور اس کو بند کیا گیا، اور تقریباً 120 فٹ کے قریب یہ نالا تھا جس کو کلوز کر کے ریڈیوس کر کے اس کو 10 سے 15 فٹ جو ہے وہ رکھا گیا، اور پانی جیسے ہی بارش تیز ہوئی تو پانی کا اوور فلو ہو کر جو ہے پورے سیکٹر میں داخل ہوا، اور اس سے پہلے بھی یہ واقعات ہو چکے ہیں۔ تاہم یہ جو اموات ہوئی ہیں وہ انتہائی سنگین معاملہ ہے۔ شہری ہیں ہمارے ساتھ، ان سے بات کرتے ہیں۔ آپ بتائیں یہ کب سے یہ ایشو ہوا اور یہ نالا بند کیوں کیا گیا؟ یہ تقریباً 10 سال سے تو ہم یہاں کاروبار کر رہے ہیں، یہ 5ویں دفعہ یہ پانی یعنی بیسمنٹس میں گیا ہے، اور یہ نالا جو ہے یہ 120 فٹ تھا، اور یہ جو ڈبل روڈ بنائی ہے اس کی فلنگ کر کے اس نالے کو ریڈیوس کر کے اس کے اوپر انہوں نے یہ ڈبل روڈ بنائی ہے، اور یہ پھر جو ساتھ یہ میڈیکل سوسائٹی والوں نے جو پلازے بنائے ہیں یہ بھی اسی نالے کے اوپر بنے ہوئے ہیں، پھر اس کو ریڈیوس کر کے انہوں نے تقریباً 15 فٹ کر دیا ہے نا نالے کو، پھر ستم ظریفی یہ ہے کہ اس نالے کے اوپر بھی انہوں نے جو ہے نا روڈ بنا دی ہے تاکہ یہ کسی نہ کسی ان کے مصرف میں استعمال ہو، اور یہ 5ویں دفعہ میرے سامنے یہ ہوا ہے۔ نہ تو سوسائٹی والے جو یہاں پلاٹ خریدتا ہے میڈیکل سوسائٹی میں اس کو بتاتے ہیں کہ یہاں یہ ایشو ہے، اور نہ یہ جو پلازوں والے ہیں یہ جو کرایہ دار ان کے آتے ہیں ان کو یہ ایشو بتاتے ہیں کہ بھائی کچھ اور شہری بھی ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں۔ جی آپ بتائیے کہ ایشو کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے جی، یہ عید والے دن بھی یہاں پر اسی طرح پانی آیا اور بہت سارے گھروں کی بیسمنٹ میں گیا، پلازوں میں گیا، اور جس طرح محترم حاجی صاحب بتا رہے ہیں یہاں مسلسل کافی عرصے سے، کیونکہ اس علاقے میں ہائی رائز بلڈنگ بن رہی ہیں، ان سوسائٹیز میں جو CDA نے ان کو الاؤ کیا کہ وہ پرائیویٹ ڈیولپ کریں گے، اب نہ پرائیویٹ سوسائٹیز آن کر رہی ہیں کہ یہ مسئلہ کس کے ذمہ ہے، نہ CDA آن کر رہا ہے، نہ انتظامیہ کے کچھ اور لوگ ہیں جو اس کو آن کر رہے ہیں۔ یہاں جب یہ مسئلہ صبح، اس سے پہلے بھی لوگ اپنی مدد آپ کے تحت عید کے دن بھی انہوں نے پانی نکالا اور اپنی گاڑیوں کو سنبھالا، آج دیکھیں 25-30 گاڑیاں اس نالے میں گئی ہیں، اور یہ جو گلی، یہ جو سامنے ہمارے بالکل لیفٹ پہ وہ گھر ہے جس میں شہادتیں ہوئی ہیں صبح، ایک ماں اور اس کا بچہ اللہ تعالیٰ کے پاس چلے گئے ہیں، اور ان کے گھر والے۔ اور عباس صاحب اب یہ میں چونکہ پروگرام کنکلوڈ کرنا ہے مجھے، یہ اب یہ کہ دیکھیں شہروں کے اندر مائگریشن ہو رہی ہے، آبادیاں بڑھ رہی ہیں، ہمارے ہاں جو اربن پلاننگ ہے یا اربن ڈیولپمنٹ ہے اس کے حوالے سے اگر ہم آج سیریس نہیں ہوں گے تو پھر تو یہ بڑے بڑے ڈیزاسٹر کا ہمیں سامنا کرنا پڑے گا۔ اس پہ آپ کی سجیشن اور پھر شہادت صاحب کا کنکلوڈنگ ریمارکس ہو رہا ہے۔ آئی تھنک آئی ایگری کہ جو دو سبان فرما رہے تھے کہ اگر اس طرح کے نالوں کو سائز ایڈجسٹ نہ کہ جب بھی آپ نیچر کے ساتھ پلے کریں گے نیچر واپس ریزنٹمنٹ کرے گی، اس میں کوئی دوسری نہیں۔ آپ درخت کاٹنا شروع کر دیں، آپ نالوں کو کاٹنا شروع کر دیں، جب اینڈ پہ نیچر نے پلے کرنا اس سے نقصان آپ کا کرنا ہی کرنا ہے۔ سو آئی انڈرسٹینڈ، لیکن میں آپ کو صرف بتا دوں پرائم منسٹر صاحب نے، میں نے کم از کم 2 میٹنگز ایسے حوالہ پچھلے 2 ماہ میں دیکھا جس میں انہوں نے ماسٹر پلانز کے حوالے سے بہت زیادہ ری انفورس کیا کہ ہر بڑے شہر کا ماسٹر پلان جو ہے نا وہ اس کو کائنڈلی دیکھا جائے، اور جو ریڈ زونز ہیں یعنی کہ جہاں یہ سوسائٹیز نہیں بن سکتی ان کی کائنڈلی اپروول نہ دی جائے۔ اب ایشو یہ کہ جو اس سے پہلے ہو چکی ہیں ان کو چیزوں کو ری انفورس کیسے کرنا ہے، جو غلطیاں، اس کے لیے obviously پروسیس ذرا تھوڑا لمبا ہے، اٹ ول ٹیک سم ٹائم۔ اسلام آباد میں irregularities اپنی جگہ موجود ہے، بٹ آئی ایشور یو کہ گورنمنٹ اس معاملے میں بہت سیریس ہے، اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے یہ بارشوں کے معاملہ جیسے ریزالو ہوتے ہیں کہ آج اگر ہم چیز کو پلان کریں گے تو 2022 میں یقین اللہ نہ کرے دوبارہ اس طرح کے واقعات ہوں، اور تاکہ ان کا جو ہے نا اور انشاءاللہ ادھر سے باہر نکلیں تو پورا ایسا کانکریٹ کا جنگل نظر آتا ہے۔ پہلے ہم موٹر وے سے باہر جاتے تھے، دور دور تک خالی زمینیں تھیں، اب اسلام آباد جس طرف سے آپ نکلیں اتنی دور دور تک کلومیٹروں کے حساب سے سوسائٹیاں بن گئی ہیں، اور اب یہ ہاؤسنگ سیکٹر کے نام کے اوپر کہ جی وہ جی ہمارا سیکٹر ترقی کر رہا ہے، پوری ہم نے ایگریکلچر لینڈ تباہ کر دی اور باقی ساری چیزیں ہم تباہی کی طرف جا رہے ہیں۔ شہادت صاحب لاسٹ سینٹینس۔ میں پہلی بات تو یہ کہوں گا کہ اون عباس صاحب قابل احترام ہیں، تو میں ان کو بلیو کرتا ہوں جو کچھ میڈیا نے آج دکھایا ہے اس کا مطلب یہ ہے اون عباس صاحب کی بات رکھی جائے تو میڈیا نے جو کچھ دکھایا وہ غلط ہے، نمبر 1۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ایک آدمی نے ابھی کہا نا کہ یہ روڈ بنائی گئی ہے، تو یہ میں نے آپ کو انٹرپٹ نہیں کیا، ان سے پوچھتے کہ کتنے مہینے پہلے یہ جو فلنگ کی گئی اور یہ روڈ جو ہے ابھی بنایا گیا، تو یہ سارا کچھ ابھی جو ہے نا ریسنٹلی یہ سارا کچھ ہوا ہے۔ میری گزارش یہ ہے کہ ابھی اس موجودہ گورنمنٹ نے یہ کیا ہے کہ سوسائٹیز جتنی ایلیگیلٹیز کر چکی ہیں ان پہ چھوٹا سا ایک اسمال سا فائن رکھ کے ان کو ریگولرائز کرنے کے لیے کہا کہ ہم نے فنڈ جنریٹ کرنے ہیں۔ تو خدا کے واسطے اون عباس صاحب کو میں ریکویسٹ کروں گا، اون عباس صاحب کو کہوں گا کراچی کو بھی فائن لگا دیں، گزارش تو کریں نا بھائی جان، بات لگائے سر، گزارش کریں نا، کیونکہ آپ نے جو فرمایا ہے کہ جو سوسائٹی آج تک جو کر چکی ہیں معاف
छोटा सा फाइन दें, इनको रेगुलराइज करें। और ये सोसाइटीज को एनआरओ देना बंद करें। शादर साहब का मुतालबा मेरा है कहना ये ये सोसाइटी और अपने लोगों को एनआरओ नहीं देंगे। सबसे पहले बैरियर टाउन कराची की बात करेंगे सर, और आबाद साहब और उनके दूसरी तमाम पार्टनर्स के जो सब दूसरी मिलकर गुजारिश आपसे बना ये रहे हैं। होगी कि आपने वजीरों को भी कहें कि खुदा के वास्ते ज़राई जमीनों पे कोऑपरेटिव सोसाइटीज न बनाएं। ठीक। और नवाज साहब बहुत शुक्रिया आपका, शादत रहमान साहब Thank you, बहुत sir. शुक्रिया, हमारे Thank you, नुमाइंदे भी sir. थे Thank you, जिन्होंने thank you, आपको sir. अपडेट की। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। कल इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह इसी वक्त दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह।